अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। इमरान खान और मखदूम शाह कुरैशी को साइफर केस में सज़ा तो हो गई है। अब सज़ा के बाद अब उस पे बात करनी चाहिए कि आगे क्या है, लेकिन पहले इस सज़ा की और केस के बारे में 3-4 पॉइंट जो समझ लेने चाहिए। पहली बात तो ये है, ये केस एक कमज़ोर केस था जो कि एक वाज़ेह तौर पे एक बदनीयती के साथ चलाया गया, और उसका जो प्रोसेस था वो अकॉर्डिंग टू लॉ नहीं था, कानूनी तकाज़ों के मुताबिक नहीं था। उस तरह नहीं चलाया गया जिस तरह ये केस चलता है रूटीन में। ये बात हमें समझ लेनी चाहिए। दूसरा ये कि जिस तरह इसे अडयाला जेल में ही चलाया गया और इस ट्रायल को और गैर मामूली उसी तेज़ रफ्तारी से चलाया गया, इसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान की अदालती तारीख पूरी उठा के देख लें, 70 साल तारीख में कोई तारी ऐसी मिसाल नहीं मिलती। इवन जो इंसदाद दहशतगर्दी के तहत जो अदालतें होती हैं, जो स्पीडी ट्रायल करती हैं, वो भी ऐसा इस तरह का ट्रायल नहीं होता कि हर रोज़ केस हो, हर रोज़ पेशी हो और वकीलों को तैयारी करने का, उसका प्रॉपर उनको प्रिपेयर होने का वक़्त ही ना दिया जाए, ऐसा नहीं होता। ये भी दूसरी बात समझ लेनी चाहिए। तीसरी बात है, इस केस में सज़ा इमरान खान को वाज़ेह तौर पर बिल्कुल जिसे कहते हैं ना बादिल नज़र में बिल्कुल साफ़ है और बड़ा वाज़ेह है कि ये एक बदनीयती की बुनियाद पे सज़ा पहले से तय थी। इस पे प्रेशर से एस्टेब्लिशमेंट पीछे थी, जो इसके नवाज़ शरीफ साहब नून लीग इसके पीछे उनकी ख्वाहिश थी या कोशिश थी, जो भी चीज़ें फैक्टर्स जो भी हों, मगर ये जिस तरह किया गया है, ऐसा चूँकि कभी हुआ नहीं है, एक बिल्कुल गैर मामूली अंदाज़ में, एक बिल्कुल हट के रूटीन से और तमाम जो जो तकाज़े हैं, उन तकाज़ों से हट के जिस तरह केस को आगे बढ़ाया गया है, मुसलसल चलाया गया है, हत्ता कि रात 10-10 बजे तक समाअत हुई है जेल में। और वो जो स्पेशल कोर्ट के जज हैं, वो कोई और काम केस का सुन ही नहीं रहे थे। लगता ये था कि उनको ये वाज़ेह अहकामात हैं कि यकम फरवरी से पहले-पहले ये फैसला सुना देना चाहिए। तो जिसी तरह तोशा खान ने इस्लामाबाद में जो सेशन जज एडिशनल सेशन जज हमायूं दिलावर ने जो केस किया था, ये बिल्कुल वही चीज़ है और ये बात अच्छी तरह क्लियर कर लेनी चाहिए। और जिस तरह हमारे दिलावर के केस फैसले की हाई कोर्ट में आके धज्जियां उड़ा दी गई थी, कोई इसमें कुछ था नहीं और वो एक शर्मिंदगी का बायस बना वो फैसला उन जज साहब के लिए भी, वैसे ही ये जुल्करनैन अबुल असनाद जुल्करनैन के साथ लगता है इस फैसले का होगा। ये फैसला भी उनके लिए शर्मिंदगी का बायस बनेगा और एक स्याह धब्बा है उनके अपने अदालती कैरियर में। मुझे नहीं पता उनका अदालती कैरियर अच्छा बुरा कैसा भी था, लेकिन ये एक बहुत बुरे फैसले के तौर पे वो पहचाने जाएंगे, जाने जाएंगे और याद रखे जाएंगे कि एक उन्होंने एक दबाव में, एक गलत, एक बदनीयती पे मबनी, एक न गैर मुनसिफाना और कमज़ोर फ़ैसला बहुत सुनाया। ये बात एक पॉइंट। और चौथा पॉइंट ये है कि ये नहीं इसका ये अब देखिए, मैं आज देख रहा था नून लीग की आज़मदी की तारड़ भी और उससे लोग भी बार-बार वकीलों में डालने की कोशिश कर रहे हैं। ये एक और बदनीयती है, एक झूठ है, साफ़ झूठ है। ये सज़ा वकीलों की कमज़ोरी के बायस नहीं है। ये केस ऐसा नहीं है कि वकीलों ने केस अच्छा प्रिपेयर नहीं किया, इमरान खान के वकीलों ने, ऐसा नहीं हुआ। केस बड़ा ही अच्छे, बड़े मज़बूत दलाइल थे, बल्कि इस हवाले से मैंने एक व्लॉग भी पूरा किया था कि जिसमें इतने ज़्यादा पॉइंट से इमरान खान के वकीलों ने ट्वीट किया था, कोई एक उनके लॉयर ने, और वो इतने मज़बूत पॉइंट थे कि उसके बाद इस केस में बचता ही कोई नहीं था। तो अच्छे आर्गुमेंट के साथ मज़बूत केस बिल्ड किया गया था। तो लेकिन केस वकील जब आप पहले ही तय हो चुका हो कि फैसला होना है, तो आप क्या कर सकते हैं? जितने मर्ज़ी काबिल वकील लेकर आएँ। तो मामला वकला की काबिलियत या अदम काबिलियत या नालायकी या कमज़ोरी या उनकी तरफ से अच्छी तरीके से ना लड़ने का नहीं है, ये समझ लेना चाहिए, बिल्कुल वाज़ेह बात है। ये बात जो कह रहे होते हैं, वो जो कह रहे हैं, वो ये बदनीयती की बुनियाद पे कह रहे हैं और झूठ बोल रहे हैं, सफ़ेद झूठ बोल रहे हैं। फिर ये केस में जो एक फिर बार-बार रिपीट वही बात आ रही है, लेकिन वो अदालती प्रोसेस को फ़ॉलो नहीं किया गया। मसलन मिसाल दुर्र मखदूम शाह कुरैशी को दफ़ा 342 के तहत बयान रिकॉर्ड नहीं हुआ। इमरान खान का तो हो गया, वो बयान रिकॉर्ड नहीं कराया, जो कि बहुत अहम रिक्वायरमेंट है। फिर एक और अहम रिक्वायरमेंट ये थी कि अच्छा, अब देखें इमरान खान के वकला के इलेक्शन लड़ रहे हैं। अब उनमें से सलमान अकरम राजा भी लड़ रहे हैं, उसमें नईम पजोटा साहब भी लड़ रहे हैं, उसमें उमैर नियाज़ी भी लड़ रहे हैं, उसमें लतीफ़ खोसा भी लड़ रहे हैं और वकला भी केसेस लड़ रहे हैं। अच्छा, इलेक्शन 8-10 दिन बाद इलेक्शन है, तो इसमें कौन-सी ऐसी क़यामत आ गई थी? एक एक बिल्कुल जायज़ बात है कि भाई वकील इलेक्शन लड़ रहा है, केसेस में और एडजर्नमेंट की दरख़्वास्त देते हैं तो अदालतें दे देती हैं आराम से, हफ़्ते बाद 10 दिन बाद पेशी मिल जाती। तो उसमें कौन-सा मसला था? इलेक्शन के बाद रख देते, 10 फरवरी को, 12 फरवरी को इसका अगला डेट रख लेते, तो वकला के लिए भी आसानी हो जाती, सबके लिए आसानी हो जाती। ऐसा नहीं किया गया। और एक और पॉइंट इसका जो बहुत ही शर्मनाक हद तक अफ़सोसनाक है, वो ये कि
کہ جب ان کے وکلاء اہم گواہ آئے، جس طرح اعظم خان بہت اہم گواہ تھے اس میں جو اس وقت پاکستان کے ایمبیسڈر تھے اسد مجید، جنہوں نے سائفر لکھا، وہ بھی ان کی بھی گواہی تھی، اور اس کے علاوہ جو اس وقت جو سیکرٹری یہاں پہ خارجہ امور کو ڈیسک کو دیکھ رہے تھے سہیل محمود صاحب، وہ تھے۔ یہ تینوں گواہ تھے جن کے اوپر جرا عمران خان کے وکلاء کرنی چاہیے تھی۔ عمران خان وکلاء نہیں تھے، پریزیڈنٹ نہیں تھے، ان میں سے کوئی انہوں نے چھٹی کی یا لیو کی، انہوں نے کہا، اور اس کی بڑی جینن وجوہات ہیں، ریزنز ہیں، وکلاء کے اور بھی کیسز ہوتے ہیں اور بھی کام ہوتا ہے، اور پھر جیسا میں نے بتایا کہ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں، تو اس میں روٹین میں عدالتوں میں کیس روٹین پروسیس تو چلتا ہے نا، ایسے چلنا چاہیے تھا، ایسا نہیں ہوا۔ تو انہوں نے جج صاحب نے ایک اور عجیب و غریب کیا کہ اپنی طرف سے ڈیفینس وکیل جناب ان کو صفائی کے وکیل ان کو فراہم کر دیے، جو ظاہری بات ہے جو ان کے ایک خاص ایجنڈے کے تحت ہی آگے کی انہوں نے کیا جرا کرنی ہے، جن کا جو عمران خان اور مخدوم شامت قریشی کی وکیل ہی نہیں ہے، تو انہوں نے کیا جرا کرنی ہے، انہوں نے ہوا یہ کہ بس بھگتا دیا کام، یعنی جو گواہوں کو 25 گواہ تھے تو اس تیزی سے، حالانکہ صاف لگ رہا تھا، وکلاء سارے کہہ رہے تھے، کورٹ رپورٹرز بھی جو عدالتوں میں جاتے رہتے ہیں کرتے ہیں کہ یہ کیس جتنا بھی جلدی ڈیسائیڈ کریں مار تک جائے گا، لیکن چونکہ مقصد یہ تھا اور حکم شاید یہ تھا کہ بھئی یہ سزا سنا دینی ہے ہر حال میں، تو انہوں نے جج صاحب نے، یعنی ایک عجیب و غریب کام ہے کہ عمران خان کے وکلاء کو ذرا کا موقع ہی نہیں ملا، تو وہ جو دوسرے جو ان کو نام نہاد جو بھی وکلاء تھے کیا نہیں ان کا، اور ظاہر ہے جو ان کے جو کلائنٹس ہیں ان کا اعتماد ہی ان کو حاصل نہیں ہوا، تو وہ انہوں نے ذرا کر کے کیسز بھگتا کے یہ فیصلہ سنا دیا گیا۔ تو یہ بہت ہی کمزور، بہت ہی افسوسناک فیصلہ ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری عدالتی تاریخ اس طرح کے فیصلوں سے بھری پڑی ہے، اور ہمیشہ عدالتی اس سے وقار مجروح ہوتا ہے، اور بعد میں کچھ عرصے بعد پھر ہم شرمندہ ہو کے پھر اس طرح کے فیصلے ریورس ہو رہے ہوتے ہیں، تو کیا فائدہ کیسی حرکت کرنے کا۔ اب جو اگلا جو اس کا جو اہم مرحلہ ہے وہ یہ کہ بھئی اس کے بعد کیا ہوگا، ہونا یہ چاہیے اس کے بعد کہ بھئی پی ٹی آئی کے لوگوں کو ریئیکٹ کرنے کے بجائے اپنا ریئیکشن اپنا محفوظ رکھیں، اپنی انرجی محفوظ رکھیں، اور 8 فروری کو ووٹ کے ذریعے اپنا اظہار کریں، پیسفل رہیں، کیونکہ اس وقت اگر مطلب جو کامن سینس کی بات ہے، ان کو مشتعل کرنا، ان کو ریئیکشن پہ آمادہ کرنا، پرووک کرنے کی کوششیں ہو رہی ہے یا ڈسہارٹ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، تو اگر وہ اپنے حواس پہ قابو پاتے ہیں، اپنے اعصاب پہ قابو پا کے اپنی ریئیکٹ کرتے ہیں، بڑی شدت سے ریئیکٹ کریں، لیکن پرامن پیسفل جمہوری ریئیکٹ کرنا چاہیے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو۔ میرا یہ مشورہ ہے کہ وہ 8 فروری کو نکلیں، زیادہ سے زیادہ کوشش کریں، اپنے حلقوں میں بات کریں، اپنے جو کینڈیڈیٹس ان کے ہیں ان کے انتخابی نشان کو پھیلائیں زیادہ سے زیادہ، کیونکہ بہت سے لوگوں کو ابھی نہیں پتہ چلا، خاص طور پہ دیہی علاقوں میں، ان کو بار بار ان کو یاد دلانے کی اور پورے کرنے کی کوشش کرنی چاہیے جتنا ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے مطلب بے شمار ٹیکٹکس اپنے استعمال کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا کے علاوہ بھی کچھ نہ کچھ ان کو ڈور ڈور بھی جانا پڑے گا، تو وہ کریں، اور 8 فروری کو ایک اچھا ٹرن آؤٹ، بڑا ٹرن آؤٹ نکالیں، 60+ سالہ 60% سے زیادہ ٹرن آؤٹ ہوگا تو پی ٹی آئی کافی سیٹیں جیتنے میں کامیاب ہو جائے گی، اور بہت ساری پی ٹی آئی کی سیٹوں بہت سارے لوگ ان کے نظریاتی امیدوار ہیں، ایسے امیدوار ہیں جو کھڑے رہے ہیں پچھلے سال 1.5 سال سے، ہر قسم کے جبر پہ جیلوں میں گئے ہیں، پرچے ہوئے ہیں، کاروبار ختم ہوئے پڑے ہیں، ان کے گھر ان کے فیکٹریاں سیل ہوئی پڑی ہیں، پھر بھی وہ ڈٹے ہوئے ہیں، جو لوگ اتنا مشکل کاٹ کے ڈٹے ہوئے ہیں، تو الیکشن کے بعد بھی ان سے استقامت کی امید رکھنی چاہیے۔ تو پی ٹی آئی کو اس کا ریئیکشن جو ہے، اور ایک اچھی بات میں نے دیکھا ہے کہ بیرسٹر گور سے لے کے تمام جو دیگر تمام رہنما ہیں سارے یہی بات کر رہے ہیں، تو یہ بہت اچھا ہے۔ تو باقی مخدوم شامت قریشی اور عمران خان کے خلاف ایک غلط سزا ہوئی ہے، تو وہ ایک میرا نہیں خیال کہ ہائر کورٹس میں یہ فیصلہ ٹھہر سکے گا، یہ اڑ جائے گا فوراً اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی، اور اگر سپریم کورٹ میں گیا تو سپریم کورٹ میں بھی۔ تو اب تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔